बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं ऑपरेशन ज़र्ब लिल हक के कारी वार दुश्मन पर जारी हैं। पहले काबुल, फिर गजनी और अब नाज़रीन कुन्नड़ में खौफनाक तबाही मच गई है। दहशत गर्दों की बड़ी तादाद इसमें मारी गई है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है। भारत ने एक और फॉल्स फ्लैग किया है और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद कर दिया है। इसकी भी डिटेल्स आप जानेंगे। और नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को चाइना ने बड़ी खुशखबरी दे दी है, एक बड़ा तोहफा दे दिया है। इसकी भी डिटेल्स आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान के दुश्मनों पर कारी वार जो है वो जारी है। नाज़रीन, आज जो है वो काबुल के अंदर भी सुबह 8 बजे धमाके सुनाई दिए, जंगी तैयारों की आवाज़ें, और उसके बाद कहा गया जी ड्रोन जो हैं उनकी जानिब से अटैक किया गया। अभी तक पाकिस्तान का जो फौज का शोबा ताल्लुकात आमा ISPR है उनकी जानिब से कोई ऐसी स्टेटमेंट जारी नहीं की गई। अलबत्ता दुश्मन की जानिब से ज़रूर ये कहा जा रहा है जी कि इसमें पाकिस्तान की जानिब से ये अटैक्स किए जा रहे हैं। पाकिस्तान ने पहले भी कहा था जब हम हमला करते हैं तो फिर हम बताते भी हैं कि हमने ये अटैक किया है। हमें किसी चीज़ की वो इस तरह का नहीं है कि हम किसी चीज़ से खौफजदा हैं। जब हम हमला करते हैं, जब कार्रवाई करते हैं तो हमारा टारगेट कभी सिविलियन नहीं होते बल्कि हमारा टारगेट जो है वो दुश्मन यानी दहशत गर्द होते हैं और हम उनको ही निशाना बनाते हैं। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है काबुल के बाद गजनी में धमाके हुए और गजनी में हमलों के हवाले से जो खबरें हैं वो सामने आई, जिसके बाद कहा गया जी कि गजनी को खाली किया जा रहा है और उन एरियाज़ को जहाँ पे ये TTP के दहशत गर्दों के मुख्तलिफ जगहों पे घर बने हुए थे, मुख्तलिफ कॉलोनीज बनी हुई थी, उन कॉलोनियों को खाली किया जा रहा है। इस हवाले से अफगान तालिबान ने कहा है कि इसमें कोई सदाकत नहीं है। ये जो अफगानिस्तान से इस तरह की खबरें आ रही हैं इनमें कोई हकीकत नहीं है। लेकिन नाज़रीन, अभी से थोड़ी देर पहले कुन्नड़ जो है वो धमाकों से गूंज उठा है। बताया जा रहा है कि ये जो है वो अटैक किया गया और एक घर जो है वो मुकम्मल तौर पे मलियामेट हो गया और 5 अफराद की हलाकत जो है उसमें पेश आई। और बताया जा रहा है कि ये TTP के कमांडर का घर था जिसमें इस घर को मुकम्मल तौर पे तबाह बर्बाद कर दिया गया। और बताया जा रहा है कि ये हमला हुआ है, जबकि कुछ ज़राए का कहना है कि यहाँ पे धमाका खेज मवाद था जो कि फटा है जिससे ये तबाही मची है। यानी मुख्तलिफ किस्म की खबरें आ रही हैं, मुसद्दका चीज़ें जो नहीं है, यानी दोनों तरफ जो खबरें हैं, यानी कभी हमला और कभी धमाका। बहरहाल तबाही हुई है कुन्नड़ के अंदर और 5 जो लोग हैं उनकी वहाँ से डेड बॉडीज निकली हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये TTP के कमांडर का घर था, तो यहाँ पर कोई अहम तरीन मीटिंग जारी थी जिस पे अटैक हुआ है और इसको उड़ा दिया गया है। बहरहाल नाज़रीन, जो भी काम कर रहा है पाकिस्तान का वो कोई दोषी हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के दुश्मनों का सफाया पाकिस्तान को खुश करने के लिए भी हो सकता है। और उसमें नाज़रीन NRF है और EFF है, यानी जितने भी रेजिस्टेंस फोर्सेज हैं वो इस वक्त कार्रवाइयाँ तेज़ कर रही हैं अफगानिस्तान के अंदर। नाज़रीन, अफगानिस्तान में इस वक्त तालिबान हुकूमत के गिर्द घेरा तंग हो रहा है। मुकामी आबादियाँ और मुकामी जो वार लॉर्ड्स हैं वो उनके खिलाफ हथियार उठा चुके हैं। बदख्शां सूबा हाथ से निकल गया। इसी तरह से नूरिस्तान जो है उसके ऊपर पाकिस्तानी फौज का कंट्रोल है। इसी तरह से पंशेर है, वहाँ पे NRF का कंट्रोल है। यहाँ पे जो ख़ास तौर पर ताजिकिस्तान के कमांडर्स हैं उनका कंट्रोल बदख्शां के ऊपर है। तो चीज़ें जो है वो बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता क्लोज हो रही हैं। गजनी के ऊपर मुकम्मल तौर पे कंट्रोल हो चुका है। तो अफगान तालिबान जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता घेरे में आ रहे हैं। इसके बाद नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि भारत की जानिब से शरारतबाजियों का सिलसिला जारी है। आपको याद होगा कि जालंधर में एक हफ्ता पहले धमाके हुए थे और एक IED ब्लास्ट हुए थे, ख़ास तौर पर जो इनकी जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, BSF का हेडक्वार्टर है उसके बाहर। और तभी जो इनका पुलिस चीफ था इंडियन पंजाब का, उसने फौरी तौर पे बिना कुछ सोचे समझे पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के इसमें मुलविस होने के शवाहिद के हवाले से खतरात का
اظہار کیا جی کہ پاکستان اس میں انوالو ہو سکتا ہے. لیکن دوسری طرف ناظرین اب باقاعدہ طور پہ جب ایک ہفتہ گزر گیا ہے تو اس کے بعد بھارتی میڈیا پر بی جے پی سرکار کے جو اہم ترین عہدیداران ہیں وہ پاکستان کے اوپر انگلیاں اٹھانا شروع ہو گئے ہیں کہ یہ جو حملے کروائے ہیں یہ پاکستان کی جانب سے کروائے گئے. اور ہم آپ کو مسلسل بتا رہے ہیں کہ بھارت کی مودی سرکار پاکستان دشمنی کا چورن جو ہے وہ بیچے گی اور ہر صورت بیچے گی. اب جب اسے بنگال کے اندر کامیابی ملی ہے جو مغربی بنگال ہے تو اس کے بعد نریندر مودی جو ہے وہ شاید ہم تو یہ سوچ رہے ہیں جس طرح سے جو بی جے پی کے یا پھر آر ایس ایس کے جو سربراہان ہیں ان کی جانب سے کہا جائے کہ پاکستان کے ساتھ دوستی کے لیے ہاتھ بڑھانا چاہیے. اسی طرح سے سابق جو آرمی چیف ہے اس نے بھی یہ کہا کہ نروانے جو ہیں انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ دوستی ہی بھارت کے مفاد میں ہے, دشمنی بالکل مفاد میں نہیں ہے. تو اس کے بعد ناظرین یہ سوچا جا رہا تھا کہ شاید برف پگھلے گی, لیکن بھارت کی جانب سے بے بنیاد الزامات کا سلسلہ پاکستان کے خلاف جاری ہے. اور دوسری جانب بھارت جو ہے وہ افغانستان میں دہشت گردوں کی فنڈنگ کر رہا ہے. ابھی کل ہی $46 ملین جو ہیں وہ افغان طالبان حکومت کے حوالے کیے گئے ہیں, اور اسے کس مدد میں دیا گیا یہ تو کچھ نہیں پتا, لیکن جو کچھ ان کے پاس جاتا ہے وہ ان دہشت گردوں کے پاس لازمی ان کا حصہ جاتا ہے. تو اس کے بعد ناظرین ایک اور اہم ترین خبر ہے, امریکہ اور چائنا ناظرین جو ایک دوسرے کے خلاف کھڑے تھے اب ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. چائنا ناظرین اس وقت دنیا کی سپر پاور بن چکا ہے, وہ تصادم کی پالیسی سے ہٹ کر وہ بزنس کرنا چاہتا ہے. اب جو بزنس مین ہوتا ہے وہ کبھی نہیں چاہتا کہ ان کے درمیان کوئی پرابلم ہو, تو اب چینی صدر شی جن پنگ نے کہا کہ ہم آپس میں مخالفت کی پالیسی کی بجائے ہم دوستی لے کر چلیں گے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اگر امریکہ اور چائنا جیسے دو بڑے رائیول جو ہیں وہ دوستی کے ساتھ آگے بڑھ سکتے ہیں تو پھر پاکستان اور انڈیا کیوں نہیں, یہ دونوں ممالک کی عوام کے مفاد میں ہے کہ اگر خطرات نہیں ہو. آپ دیکھیں یورپی ممالک ہیں جنہوں نے اتنی جنگیں ایک دوسرے کے خلاف لڑی اور بالآخر انہوں نے اپنے بارڈرز کھول دیے ایک دوسرے کے لیے. آج جو ہے وہ کیا اور کس پوزیشن پہ کھڑے ہیں, جبکہ جنگ و جدال والے جو علاقے ہیں یہ جہاں پہ جنگی خطرات رہتے ہیں وہاں پہ سارا اسلحہ اور گولہ بارود کے اوپر پیسہ جو ہے وہ خرچ کیا جاتا رہتا ہے اور عوام جو ہے وہ ان کا معیار زندگی نیچے سے نیچے چلا جاتا ہے. اب ایک طرف تو بھارت دیکھیں کہ اس کی عوام غربت کی چکی میں پس رہی ہے, دوسری طرف یہ ٹیرر فائنانسنگ کے لیے $46 ملین دے دیتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شرارت بازی کا جو ان کا کیڑا ہے وہ کبھی باز نہیں آ سکتا. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ پتہ چلے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو باقاعدہ طور پہ شی جن پنگ نے کہا کہ ہم $1 ٹریلین جو ہے ان فیکٹریز کو بنانے میں امریکہ میں لگائیں گے, کہ امریکہ میں $1 ٹریلین سے 1000 ارب ڈالر سے ہم فیکٹریز بنائیں گے, یعنی جو مال یہاں سے بن کے امریکہ جاتا ہے وہ وہیں امریکہ میں ہم بنائیں گے. اب جو ناظرین ان کا ایک دوسرے کو ٹیرف لگانا اور دیگر معاملات ہیں اب ان سے بھی جان چھوٹے گی, اور جو چائنا ہے وہ وہیں پہ مال بنائے گا اور وہیں پہ سیل کر دے گا. اور امریکہ جو ہے اس بات پہ خوش ہے کہ 1000 ارب ڈالر کی چائنا جو ہے وہ وہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے, وہاں پہ 1000 ارب ڈالر سے نوکریاں بھی پیدا ہوں گی اور کافی زیادہ جو ہے لوگ ان کو اس میں وہ کنزیوم کریں گے. اور یہ پازیٹیو چیز اس وقت دونوں بڑی پاورز کے درمیان آ رہی ہے, اور ایک بہت بڑا آپ یوں کہہ لیجئے کہ چینج ہے یا بہت بڑا بریک تھرو ہے کہ اگر امریکہ خطے کے جگہ جگہ پہ جو ایک دوسرے کے مد مقابل یہ آئے ہوئے ہیں, ساؤتھ چائنا سی ہے, تائیوان کا معاملہ ہے, تو یہ پیچھے ہٹ سکتے ہیں اگر, تو پھر بہت سارے معاملات تمام ممالک کے حل ہو سکتے ہیں. امریکہ کو اندازہ ہو چکا ہے کہ چائنا جو ہے اس کے ساتھ جنگ ان کے مفاد میں نہیں ہے. چائنا نے ٹیکنالوجی کے اعتبار سے بہت بڑے لیول پر جو ہے وہ کامیابیاں حاصل کی, تو اب یہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کر رہے ہیں, جو کہ پازیٹیو چیز ہے پوری ورلڈ کے لیے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.